बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 18वें पारे की इब्तिदा में सूरह मोमिनून है। सूरह मोमिनून की इब्तिदा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोमिनीन की कुछ सिफ़ात ज़िक्र की हैं। तकरीबन 7 सिफ़ात को ज़िक्र किया है। उनमें सबसे पहली सिफ़त यह है कि मोमिनीन जो हैं वो आजिज़ी से नमाज़ अदा करने वाले हैं। दूसरी सिफ़त यह है कि वो लग़वियात से, लग़ कामों से और लग़ बातों से एराज़ करने वाले हैं। और तीसरी उनकी सिफ़त यह है कि वो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले हैं। चौथी उनकी सिफ़त यह है कि वो ज़कात की पाबंदी करने वाले, ज़कात अदा करने वाले हैं। पाँचवीं उनकी सिफ़त यह है कि वो जब अमानत का मामला करते हैं तो अमानात को उनके अहलों के सुपुर्द करते हैं। छठी उनकी सिफ़त यह है कि वो जब वादा करते हैं तो अपने वादे को पूरा करते हैं। और सातवीं उनकी सिफ़त यह है कि वो नमाज़ों की खूब हिफाजत करते हैं, नमाज़ों की पाबंदी करते हैं। इसके बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम को हक़ की दावत दी और कौम जब सरकशी के अंदर इंतहा को पहुँच गई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने किश्ती बनाई और फिर पानी का अज़ाब आया और किश्ती में रहने वाले महफूज हो गए। इसके साथ ही अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया कि जब एक जाबिर बादशाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करना चाहता था तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए एक जगह रवा का इंतज़ाम फरमाया, यानी वो जगह जहाँ पे पानी भी मैसर था, सरसब्ज़ व शादाब जगह थी, उसका इंतखाब फरमाया। इसके साथ ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुशरिकीन की एक कबाहत का जिक्र किया कि जो इनको हिदायत नहीं मिल रही, उसका एक सबब ये भी है कि मुशरिकीन जब आपस में बैठते हैं, बिलखुसूस वो रात को देर तक बैठते हुए कहानियाँ सुनाते हैं, किस्से सुनाते हैं जिसमें कुरान मजीद के मुतालिक वो बेहुदा बातें करते हैं। इस तरह की बहुत सारी वो लग़वियात करते हैं कि जिनकी वजह से वो हिदायत से मज़ीद दूर हो जाते हैं। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 3 बड़ी नेमतों का तज़किरा किया कि इंसान को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो बसारत दी है, जो देखने की सलाहियत दी है, जो सुनने की सलाहियत दी है, जो समझने की सलाहियत दी है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के खुसूसी इनाम। इसके बाद कुफ़ार का तज़किरा है कि कुफ़ार के ऊपर जब मौत का वक्त तारी होता है तो तब उनकी ये ख्वाहिश होती है कि हमें अल्लाह मज़ीद मोहलत दे दे तो हम भी अल्लाह के शुक्रगुज़ार मोमिन बंदे बन जाएं। लेकिन वो वक्त ऐसा होता है कि उस वक्त किसी को भी मोहलत नहीं मिलती। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिक्र किया कि जब वो जहन्नुम में चले जाएंगे तो जहन्नुम में वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से ये कहेंगे, ये अल्लाह हमसे गलती हो गई, हमें एक दफ़ा दुनिया में लौटा दे, हम आपकी एक पलक झपकने की मिकदार भी नाफरमानी नहीं करेंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनसे ये कहेंगे, क्या तुम्हारे पास मेरा नुमाइंदा नहीं आया था हक़ की तलकीन लेके, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निशानियाँ, अल्लाह की आयात लेके आपके पास नहीं आया था? तो वो ये कहेंगे, बिल्कुल आया था, लेकिन हमारी बदबख्ती हमारे के ऊपर गालिब आ गई जिसकी वजह से हम हिदायत हासिल न कर सके। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें धुतकार देंगे और ये फरमा देंगे कि मुझसे बात तक न करो। फिर सूरह मोमिनून के आखिर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को फिर फरमाया कि क्या तुमने ये गुमान कर लिया है कि हमने तुम्हें बेमकसद पैदा कर लिया है, जानवरों की तरह खाना पीना, सोना, शादी करना, औलाद पैदा करना और बस ख़त्म हो जाना? ऐसा हरगिज़ नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़िंदगी एक मकसद के लिए दी है और उस मकसद के हवाले से आखिरत में सवाल भी होगा। फिर इसके आखिर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक दुआ भी सिखाई कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़िरत और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रहम मांगना चाहिए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही रहम करने वाले हैं। इसके बाद सूरह नूर शुरू हो रही है। सूरह नूर के अंदर दीनी, माशरती, इखलाकी, समाजी और बहुत सारे हया के मुतालिक अहकामात ज़िक्र किए गए हैं। सूरह नूर की इब्तिदा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हद ज़िना के हवाले से फरमाया कि जो मर्द और जो औरतें ज़िना के अंदर मुब्तला हैं तो उनकी सज़ा ये है कि उन्हें 100 कोड़े मारे जाएंगे। फिर अगर वो शादीशुदा हैं तो फिर इनको संसार किया जाएगा, यानी पत्थर मार मार के हलाक किया जाएगा। अब ज़ना 3 तरह से साबित होता है, या ज़ना के ऊपर गवाह हों कि 4 गवाह, 4 मर्द गवाह हों। दूसरी बात यह है कि ज़ानियों में से कोई एक इकरार कर ले कि मुझसे ज़ना का फ़ेल सरज़द हुआ है। और तीसरा ये कि अगर कोई कुमारी औरत हामला हो जाए तो उससे सवाल किया जाएगा कि ये हमल कैसे हुआ। तो इन तीन तरीक़ों से ज़ना साबित होता है। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हद क़ज़फ़ को जिक्र किया कि जो लोग पाकबाज़ औरतों के ऊपर तोहमत लगाते हैं फिर उनके पास गवाह भी नहीं होते तो उनको हद के तौर पे, सज़ा के तौर पे 80 कोड़े मारे जाएंगे और उसके बाद उनकी शहादत भी कबूल नहीं होगी, गवाही कबूल नहीं होगी। इसके साथ तीसरा मसला लिआन का जिक्र किया कि अगर कोई खामद अपनी बीवी के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाता है कि मेरी बीवी ज़िना के अंदर मुब्तला है तो सबसे पहले उसको गवाह पेश करने होंगे। अगर उसके पास गवाह नहीं है तो फिर लिआन है, यानी 5-5 कस्में खामद और बीवी दोनों उठाएंगे। कस्में उठाने का तरीका ये है कि खामद 4 बार कसम उठाते हुए ये कहेगा
کہ میں سچا ہوں، اور 5ویں دفعہ یہ کہے گا کہ اگر میں اس معاملے میں اس دعوے میں سچا نہیں ہوں تو اللہ کی مجھ پر لعنت ہو۔ اور اسی طرح عورتیں 5 قسمیں اٹھائیں گی۔ عورت 5 قسمیں اٹھاتے ہوئے 4 مرتبہ یہی کہے گی کہ وہ جھوٹا ہے اور میں سچی ہوں، اور 5ویں دفعہ وہ یہ کہے گی کہ اگر میں اس معاملے میں جھوٹی ہوں تو اللہ کا مجھ پر غضب ہو۔ تو قاضی جب یہ 5 قسمیں اٹھا لیں گے تو خاوند اور بیوی دونوں کے درمیان تفریق کر دے گا، دونوں کو جدا کر دے گا۔ پھر خاوند طلاق دیتا ہے تو ٹھیک، نہیں تو پھر قاضی کو یہ بھی اختیار ہے کہ قاضی نکاح کو فسخ کر دے گا۔ اس کے بعد واقعہ عفق کا تذکرہ ہے کہ ایک غزوے سے لوٹتے ہوئے ایک جگہ پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام نے پڑاؤ ڈالا۔ آرام کے بعد جب دوبارہ چلنے لگے تو قافلے والے جب نکلنے لگے تو سیدنا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ قضائے حاجت کے لیے گئی ہوئی تھی، اتنے میں قافلہ جو تھا وہ وہاں سے روانہ ہو گیا۔ تو حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قافلے والوں نے پیچھے چھوڑا ہوا تھا کہ اگر قافلے کی کوئی چیز پیچھے رہ جائے تو وہ آپ لے آئیں۔ حضرت صفوان جب پہنچے تو دیکھا سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا موجود ہیں، تو حضرت صفوان ان کو لے کر گئے۔ جب دوبارہ قافلے کے ساتھ ملے، عبداللہ بن ابی اور دیگر منافقین کو یہ موقع مل گیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ کے متعلق باتیں بنا سکیں، تو انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے متعلق بہت ساری نازیبہ باتیں کرنے شروع کر دی اور تہمت لگا دی سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر۔ تو ان آیات میں اللہ رب العزت نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی برات کا اعلان کرتے ہوئے واضح طور پہ اعلان فرمایا کہ ھذا بہتان عظیم، کہ یہ بہت بڑی تہمت ہے جو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر لگائی گئی ہے، اور اللہ رب العزت نے قیامت تک کے لیے ان کی برات کو، ان کی پاک دامنی کو بیان فرما دیا۔ جب منافقین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی زوجہ کے متعلق پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا تو بہت سارے مسلمان بھی اس پروپیگنڈے کا شکار ہوئے، جن میں حضرت مصطح، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابیہ بھی ان کے ساتھ شامل ہو گئیں۔ تو یہ مومن جو تھے یہ بھی اس پروپیگنڈے کا شکار ہو گئے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت مصطح کا گھر کا خرچہ بھی چلایا کرتے تھے کیونکہ وہ بہت غریب تھے، تو انہوں نے قسم اٹھا لی کہ اس نے میری بیٹی کے اوپر الزام لگایا ہے، آج کے بعد میں اس کے ساتھ بالکل کسی طرح کا تعاون نہیں کروں گا۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ آپ معاف فرما دیں، درگزر فرمائیں، آپ کے لیے آخرت میں اس تعاون کے بدلے بہت بڑا انعام ہے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی قسم کا کفارہ دیا اور دوبارہ ان کی امداد شروع کر دی۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے کسی گھر میں، کسی مکان میں داخل ہونے کے آداب کو بیان کیا اور 3 اوقات مخصوص ذکر کیے کہ 3 اوقات میں ضرور و ضرور اجازت طلب کرو، فجر کے وقت، دوپہر کے وقت اور شام کے وقت یا رات کے وقت۔ 3 اوقات میں بالخصوص سب کے لیے یہ ہے کہ وہ اجازت طلب کیا کریں۔ اس کے ساتھ ہی مومن مردوں اور عورتوں کو یہ حکم دیا کہ وہ اپنی نظروں کو جھکائیں، اپنے نظروں کی حفاظت رکھیں۔ پھر اللہ رب العزت نے یہ فرمایا کہ اللہ آسمانوں اور زمینوں کا نور ہے، یعنی اللہ رب العزت ہی نور کے خالق ہیں، اور زمین و آسمان کے اندر جس طرح جتنی روشنیاں ہیں اللہ رب العزت کی تخلیق کی ہوئی ہیں، اللہ رب العزت کی وجہ سے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ یہ بھی مثال دی کہ پھر اس کے بعد ایک چراغ کی مثال دی کہ وہ ایک تاکچے کے اندر ہے اور وہ جل رہا ہے، اس کی روشنی بالکل شفاف ہے، اس کے اندر جو زیتون کا تیل ہے وہ بھی اتنا شفاف ہے کہ اگر اسے دھوپ کے اندر رکھا جائے تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے دھوپ کے ذریعے سے اس تیل کے اندر سے آگ نکل رہی ہے۔ تو مفسرین حضرات نے فرمایا کہ یہ مومن کے دل کی مثال ہے کہ اس کے اندر ایمان کو قبول کرنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے۔ جب اس کے سامنے اللہ کی آیات پڑھ کے سنائی جاتی ہیں تو وہ فوراً عمل پہ لگ جاتا ہے، اس کا دل منور ہو جاتا ہے۔ پھر کفار کے اعمال کا ذکر کیا کہ جو کفار دنیا میں نیک عمل کرتے ہیں لیکن اللہ کے اوپر ان کا ایمان نہیں، اللہ کے رسول کے اوپر ایمان نہیں ہے، تو ان کی مثال ایسے ہی ہے کہ صحرا میں چلتے ہوئے آدمی کو دور سے پانی دکھائی تو دیتا ہے لیکن حقیقت میں وہ پانی نہیں ہوتا بلکہ چمکتی ہوئی ریت ہوتی ہے۔ اور اسی طرح دوسری مثال پیش کی کہ ایک آدمی ایک گہرے سمندر جس کے اندر اندھیرا ہے اس کے اندر پڑا ہوا ہے اور بادل بھی چھائے ہوئے ہیں، یعنی اندھیرا اتنا زیادہ ہے کہ وہ اپنا ہاتھ تک نہیں دے سکتا۔ اسی طرح مثال ہے اس کافر کے جو اپنے کفر کے اندر ڈوبا ہوا ہے کہ وہ ہدایت کو حاصل نہیں کر سکتا، ہدایت کو نہیں پہچانا۔ پھر اس کے بعد مومنوں کو 4 باتوں کا حکم دیا کہ وہ اللہ کی اطاعت کریں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں اور اللہ رب العزت کا خوف اپنے دل میں رکھیں اور ہر اس کام سے بچیں کہ جس سے اللہ رب العزت کے ناراض ہونے کا ڈر ہو۔ معذوروں کو ساتھ کھانا کھلانے کا حکم ہے تاکہ ان کی دل آزاری نہ ہو۔ اور اس کے ساتھ آخر میں اللہ رب العزت نے مومنوں کی مدح فرمائی ہے کہ جب وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں جس کام کے اوپر لگاتے ہیں وہ اسی کام کے اوپر لگتے ہیں، جب انہیں جانا ہوتا ہے وہ اجازت لے کے جاتے ہیں، جبکہ منافقین کام چوری کرتے ہوئے، بہانے کرتے ہوئے نکل جاتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کی بھی پرواہ نہیں کرتے۔ اللہ رب العزت ہمیں حقیقی معنوں میں مومن بننے کی توفیق عطا فرمائے۔